वेलकम बैक व्यूअर्स। व्यूअर्स ब्रेक द वन खां अग में सेंटर ऑफ एक्सीलेंस इन आर्ट एंड डिज़ाइन मेहरानी यूनिवर्सिटी में शागिर्दनि ऐं शागिर्दनि सां ॻाल्हियुनि जो सिलसिलो जारी हो। अचो त ॻाल्हियुनि जे सिलसिले खे अॻिते वधायूं। हिते जेके शागिर्दनि ऐं शागिर्दनि जा वालदेन आया आहिनि, शागिर्द शागिर्दनियूं पाण आया आहिनि, जेके इंतिज़ामी अमलदार आहिनि उन्हनि सां ॻाल्हियूं कयूं त उते जेके शागिर्दनि जो केरियर आहे उन हवाले सां हू केतिरा पुरउमीद आहिनि ऐं हीउ जेको शुबो आहे शागिर्दनि जे केरियर जे हवाले सां केतिरो फ़ाइदेमंद आहे। व्यूअर्स हिन वक़्तु जेका सेंटर ऑफ एक्सीलेंस आर्ट एंड डिज़ाइन में जेका एंट्री टेस्ट हली रही आहे उते असां जेके स्टूडेंट्स शागिर्दनि ऐं शागिर्दनि खां कमेंट्स वरिता आहिनि। उते उन्हनि सां गॾु असांजा हिते कुझु पेरेंट्स आहिनि जेके पंहिंजे जेके स्टूडेंट्स आहिनि उन्हनि सां गॾिजी आया आहिनि। हिननि पेरेंट्स जूं पंहिंजे जेके हिते कैंडिडेट्स आहिनि उन्हनि जे हवाले सां कहिड़ियूं ख़्वाहिशूं आहिनि हिन फील्ड में, उन्हनि खे छो था आणणु चाहिनि, कहिड़ियूं कहिड़ियूं उन्हनि जूं इंस्पायरेशन्स आहिनि, अचो त हिननि खां पुछूं था। मेरा नाम अरशद ख़ान है और मैं हैदराबाद लतीफ़ाबाद में रहता हूँ। अपनी बच्ची की ख़्वाहिश पर यहाँ आए हैं कि दरअसल बात यह होती है कि ये पेरेंट्स का नहीं होता बल्कि स्टूडेंट्स का होता है, बच्चों का होता है कि उनके अंदर इसकी कितनी जान है या वो किस कदर किस हद तक चाहते हैं कि हम इसको प्रोफेशनल एज ए प्रोफेशन लें या इसको स्टडी में लाएं। अब मेरी दो बेटियां हैं मगर एक का सिर्फ इस तरफ टोटली कंसंट्रेशन इधर ही है, दूसरी बेटी की नहीं है। तो मकसद कहने का ये है कि जो चाहता है लेना या करना तो वही लेता है। अच्छा, ये जो आपके आपकी बेटी है जो यहाँ एंट्री टेस्ट में अपीयर हो रही है, तो उसकी इंस्पिरेशंस क्या है, उसने कैसे आपसे बात की, आपने कैसे उनको इस चीज़ के लिए परमिशन दी, तो आपने क्या उनमें इंस्पिरेशन देखी? उसकी जो ग्राफिक्स थी और उसकी जो पेंटिंग्स वगैरह थी या जो वो बनाती थी वो उसकी, उसके हवाले से उसने मुझसे कहा कि मेरा प्रोग्राम यही है और मुझे यही करना है, इसके अलावा मुझे कुछ नहीं करना है। तो इसी वजह से मैं आज यहाँ हूँ कि उसकी मेहनत और उसका काम देखकर मुझे भी हुआ कि जो बच्चा जो चाहता है उसको मेरे ख्याल में उसको उस वक्त उसी डिपार्टमेंट में डालना चाहिए, बाकी अल्लाह की मर्ज़ी है। मेरा नाम अजहर कमाल है और लतीफ़ाबाद हैदराबाद से मेरा ताल्लुक़ है और बच्ची को यहाँ पे CET का एंट्री टेस्ट दिलवाने के लिए आया हूँ। अच्छा, आपकी बच्ची जो है जो एंट्री टेस्ट दे रही है वो कौन सी फील्ड के लिए इंटरेस्टेड है, उनमें कौन कौन सी इंस्पिरेशंस हैं कि आप यहाँ उनको एंट्री टेस्ट दिलवा रही हैं? उसका अपना इंटेंशन था टेक्सटाइल डिज़ाइनिंग का, उसमें टैलेंट भी था, नेचुरल टैलेंट एक था, तो उसको देखते हुए हालांकि हमारा अपना ओपिनियन नहीं था कि वो ये फील्ड ज्वाइन करे, लेकिन हम उसे कुछ जो है टीचिंग की तरफ ले जाना चाहते थे कि वो लेक्चरर बने या टीचर बने, लेकिन उसका इंटेंशन देखते हुए, उसका टैलेंट देखते हुए और फिर यहाँ पे हमने विज़िट किया, सर्वे किया और यहाँ पे देखा कि एनवायरनमेंट बहुत अच्छा है और बच्चों को सीखने के लिए, पढ़ने के लिए, और तो हमने फिर उसको परमिशन दिया कि भाई वो यहाँ अपनी इंटेंशन के मुताबिक जो है अपनी स्टडीज़ को कंटिन्यू करे। अच्छा, जो बच्चे कई बच्चे होते हैं हमारी सोसाइटी का जो स्ट्रक्चर है, पेरेंट्स तकरीबन उन्हीं तरफ रागिब करते हैं जो जॉब ओरिएंटेड फील्ड्स होती हैं जहाँ वो ज़्यादा मुआशी उनके मसाइल जो हल होते हैं, तो पेरेंट्स वहीं उनको भेजते हैं, तो आप क्या समझते हैं ऐसे बच्चों के हवाले से, या वो बच्चे जो अपने शौक से जाते हैं, तो दोनों को कैसे कंपेयर करते हैं? नहीं, ये पेरेंट्स को उनको जो है ना फोर्स नहीं करना चाहिए, उनको उनके इंटेंशन को, उनके टैलेंट को देखते हुए उसी फ्लो में उनको जाने देना चाहिए कि उनके साथ अगर हम जबरन उनको किसी तरफ लगाते हैं तो वो उधर उनका टैलेंट काम नहीं करता है और नुकसानदेह होता है उनके लिए भी। जॉब ओरिएंटेड तो सारी फील्ड्स हैं, अगर बंदे में टैलेंट हो तो वो मतलब मिट्टी को भी सोना करके बेच सकता है ना, लेकिन उसके टैलेंट को उसे आजमाने देना चाहिए, उसके पर जबर नहीं करना चाहिए। मेरा नाम मतलूब कुरैशी है, मैं सखर से ताल्लुक़ रखता हूँ और हमारी फैमिली तकरीबन 50 साल से यहाँ पर पाकिस्तान में सिर्फ बिज़नेस से ताल्लुक़ रखती है और ज़्यादातर बच्चे बच्ची हमारी जो हैं ज़्यादा पढ़ी और उसके बाद ग्रेजुएट हुई और शादी हो गई, लेकिन इस बच्ची का बचपन से ही शौक़ था कि मुझे इस फील्ड के अंदर आगे जाना है और काफ़ी मेहनत से वो तकरीबन 4 साल हो गए जो आर्ट डिज़ाइनिंग के अंदर अपने घर के ऊपर नेट के ऊपर बैठकर इसमें बहुत शौक़ के साथ उसने अपनी मेहनत से इसको आगे शौक़ अपना पूरा किया है। अब उसकी कोशिश ये है कि वो आगे इसमें इस फील्ड में पढ़े भी और इससे जो है ना अपने उसको
فیوچر کو بھی بنائے اور معاشرے میں اچھی جو ہے نا اس کا تعلق کرے. صرف یہی نہیں ہے کہ بچیوں کو پڑھایا جائے اور شادیاں کر کے ان کو گھروں میں رخصت کر کے بھیج دیا جائے. اگر وہ اپنے شوق سے پڑھنا چاہتی ہیں تو میری خواہش ہے کہ ان سب کو آگے بڑھنے کا موقع دینا چاہیے تاکہ وہ اپنے فیلڈ میں آگے چل کر اپنی کامیابی کے ساتھ اپنی زندگی کو انجوائے بھی کریں اور اس کے اندر آگے وہ لوگوں کو بھی اس سے مزید اور فائدہ پہنچائیں. اگر وہ ایجوکیشن کی فیلڈ میں آگے پڑھانا چاہیں تو ان کو موقع دینا چاہیے کہ وہ یونیورسٹیز میں کالجز میں وہ آگے نکلیں اور معاشرے کو ایک تعمیری کردار ادا کریں. میرا نام منزہ قریشی ہے, سکھر سے میرا تعلق ہے. میری بیٹی کی خواہش تھی کہ میں یہ کروں. ہم سکھر سے تھے, سوچ رہے تھے کیسے جائیں آگے, کیسے بڑھیں, لیکن اس کا شوق اور اس کو دیکھتے ہوئے بچوں کو ہمیں آگے کرنا چاہیے. تو آج ہم یہاں موجود ہیں, اس کو اینٹی ٹیسٹ دلانے کے لیے لائیں. اللہ میاں سب کو کامیاب کرے. اچھا, ایز اے گرل دیکھیں, آپ ایک ماں بھی ہیں اور آپ کی بیٹی ہے یہاں پہ. ایز اے گرل آپ یونیورسٹی کی زندگی اپنی بیٹی کے لیے کیسے دیکھتی ہیں؟ آپ نے دوسرے لوگوں سے کیا سنا ہے, کیا انسپائریشنس ہیں ایز اے گرل یونیورسٹی کی زندگی کے حوالے سے؟ گرل دیکھیں, میں نے تو بہت اچھا سنا ہے. اچھی آنکھ کو اچھا ہی دیکھتا ہے, اچھے بولنے والوں کو اچھا ہی سنتا ہے. تو اچھی ہی رکھیں گے تو آگے کو ہمیں اپنی اولاد پہ پورا یقین ہے کہ وہ یہاں کا نام ہی روشن کریں گے. اللہ میاں ان کو روشن والا ہی بنائے. اس کو اس کا ٹیکسٹائل ڈیزائننگ کا بہت شوق ہے. آج دیکھیں کہاں تک پہنچتے. مجھے نالو نوبھار آئے, آؤں ڈسٹرکٹ سانگڑھ میں آئی آئے. مجھے دھی ہی تے انٹری ٹیسٹ ڈیڑھ آئی ہے. ان شاء اللہ اللہ کندو تے وہ سٹھن سکسیسفل ویندی پنجے جو کوئی ننڈی جگہ تاں جے ٹیسٹ ڈیڑھ ہے. وہ کیڑے سبجیکٹ میں تے خواہش مند ہے, کیڑی فیلڈ میں خواہش مند ہے, ان میں کیڑی شے تاں ڈٹھی جو تاں تے ان کے ٹیسٹ ڈیڑھ آیا ہے؟ ٹیکسٹائل ڈیزائننگ میں وہ انٹرسٹڈ ہے. ایکچولی بچپن کا ان کے ٹیکسٹائل میں ونجن جو شوق ہو. جی تو بیا کافی سارا کھوڑ سارا ڈپارٹمنٹ آئن, پر ان جو پہنجی چوائس ہے تو وہ ان ڈپارٹمنٹ میں ونجن پی چاہے. آؤں سمجھاتی تو فی الحال حیدرآباد میں جو ہے سو ہی سی ایڈ بیسٹ ہے, جن میں اصا سبنی جی کوشش ہے. اتنے جے کے پیرنٹس آیا ان کی یہی ہے تو بار ان ادارے میں اچھی کرے فردر پہ ایجوکیشن جو کنٹینیو رکھن. ویورس, ان وقت انٹری ٹیسٹ میں اساں سان گڈ مہران یونیورسٹی ڈائریکٹر فرانس انجینئر منیر احمد شیخ صاحب جن گڈ ہیں. اچھو تو سائیں جن کا پوچھوں تھا تو خاص کر یہ جو اساں جو سندھ جو خطو ہے یہ پان کلچرلی تمام ایکڑو رچ علاقہ ہے. تو اتے ہی جکا آرٹ جو شعبہ ہے تو ہی بئی علاقہ ہی شعبہ گڈ جی کی ہلی سکن تھا. بدقسمتی سان جے انجینئرنگ میڈیکل یا جے کے یا ڈسپلن جے کے مٹیریلزم نہ ہیں وچ میں رجحان ہیومینٹی آرٹس اینڈ ڈیزائن سے ختم تھو پی ہو. ہاں آہستے آہستے میڈیا کی ترقی سے گڈو گڈ مانن میں شعور آیا ہے. ان بیلٹ میں خاص طور پہ کراچی میں سندھ مدرسے ان میں پانچ ڈسپلن یاد آن انڈس ویلی ہے یا بیو جو انسٹیٹیوٹ ہے وہ بھائی آرٹس اینڈ ڈیزائن میں اچن پا. پر ہی سینٹر ایکڑو یونیک سینٹر ہے جو پورے پاکستان میں آلموسٹ فری میں کنٹریبیوٹ پہ کرے. اجا ہر بس اصانی گال تھی پی ڈاکٹر صاحب وی صاحب ان میں بیا بھی کچھ بخن ڈسپلن میڈیا سائنس بیا ایندر سال کا یہ ایڈ تھا پکن ان سینٹر اجا اسٹرینتھن تھی. مجھے خیال میں اساں جو منسٹر سردار شاہ صاحب آیا ہوا وہ یونیورسٹی جو بھی اعلان کرے ویا. جن ہی فل فلیج یونیورسٹی ٹھہی وئی تو پو باقاعدگی سے ان کے فیڈرل گورنمنٹ میں پروونشل گورنمنٹ میں یونیورسٹی جو تو ایکڑو مطلب پینجو ہی پو سٹیٹس تھیے تو یہ وقت کی ضرورت ہے تو ان سینٹر کے یونیورسٹی جو ہی اسٹیٹس ڈجو اجا ہی ودھیک گلو گرو تھو. اتنا جو گریجویٹ نکرے تو وہ مطلب کریم تھی تو نکرے. صرف پروفیشنلزم کا علاوہ وہ سٹھو انسان تو گزرے. مجھے خود بے بھی اتنا پڑھی ہے بیا جے چھوکرا تا نکرن تھا بین انسٹیٹیوٹ کا ان میں ودھیک ہیومر تھیے تو ودھیک ہیومینٹی تھیے تھی ودھیک ٹالرنس تھیے تھی. اج کل جو ٹیرورزم نا اسانجو اسٹوڈنٹ ونجے تو یہ فیلڈ اڑی ہے جگہ ان کے کور کندی. ویورس, سینٹر آف ایکسلنس آرٹ اینڈ ڈیزائن مہران یونیورسٹی میں اج جگہ ہی انٹری ٹیسٹ تھی رہی ہے. اتنے اصان جو شاگردن شاگردان سندن والدین سے گالین جو سلسلہ جاری ہے. ان کے کیریئر کے حوالے سے ودھیک خان پوچھوں تھا والدین جو ان سے امیدوں سلاڑیل ہیں ان حوالے سے گال بول کروں تھا. پر ان وقت کا بریک جو بریک کا پوچھ گالین کے سلسلے کے اگتے بدائیں.